अस्सलाम नाज़रीन, हमारे सोपिया प्रोग्राम दी न्यूज़ रिव्यू ऐं मां सनाउल्लाह हाशमानी अवां जी ख़िदमत में हाज़िर आहियां। प्रोग्राम में नाज़रीन पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं तकरारी पीका एक्ट जे हवाले सां। तकरारी पीका एक्ट मीडिया लाइ मार्शाला करार ॾिनो वियो आहे। सहाफ़ी सरापा एहतजाज आहिनि। पाकिस्तान फेडरल यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट पारां बाद नमाज़ जुमा पार्लियामेंट हाउस ॿाहिरां एहतजाज कयो वियो आहे, जंहिंमें PFU जे मरकज़ी सदर राणा अज़ीम शिरकत कई आहे। गॾोगॾु IFJ जी जेकी मरकज़ी सदर आहे उन बि एहतजाज में शिरकत कई आहे। ॿिए पासे पीका तरमीमी एक्ट ख़िलाफ़ दरख़्वास्तुनि ते क़ानूनी वज़ारत ऐं ॿियनि खे नोटिसिस बि जारी कया विया आहिनि ऐं दरख़्वास्त गुज़ारे जो मौक़िफ़ आहे त पीका कानून आइन जे मुख़्तलिफ़ आर्टिकल्स ऐं इंसानी हक़नि जी लताड़ आहे। इन ते पाण ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तर्जुमा निगार एंकर पर्सन आसमा शिराजी साहिबा असां सां टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया मैडम, आपने प्रोग्राम के वक्त दिया। आपसे मैडम ये जानना चाहेंगे कि तकरारी पीका एक्ट के खिलाफ सहाफ़ी मुतादिद दिनों से जो है वो सरापा एहतजाज है। भूख हड़ताली कैंप भी हमने देखी, उसके बाद आज फिर एहतजाज भी हुआ है पार्लियामेंट हाउस के बाहर। तो क्या वजूहात हैं कि हुकूमत सहाफ़ियों के मुतालबात सुन नहीं रही? जी बिल्कुल, जाहिर है कि ये जो पीका एक्ट है ये बहुत ही ज्यादा मुतनाज़ा एक एक्ट है और इसके अंदर लोगों को बताने की जरूरत है कि इसमें वो कौन सी ऐसी शिक़ें हैं जो कि बहुत ज्यादा मुतनाज़ा भी हैं और जो आज़ादी राय के ऊपर पाबंदियां भी लगाती हैं। मसलन इसके अंदर एक शिक़ ऐसी है कि जिसमें अगर दो लोग आपस में कोई इख्तलाफ करते हैं या किसी खबर के ऊपर उनका कोई तनाज़ा होता है और कोई किसी को चैलेंज करता है उसकी फेक न्यूज के हवाले से, तो वो उसके अंदर वो दोनों आपस में नहीं तय कर सकते, बल्कि जो तीसरी पार्टी है अथॉरिटी की सूरत में वो उसका तस्फिया करेगी और वो जिम्मेदार करार देगी। यानी वो उनके हाथ में मामला होगा, इंडिविजुअल्स के हाथ से ये निकल जाएगा। फिर ये किसी भी शख्स के खिलाफ जो है इसके खिलाफ के तहत एक्शन हो सकता है। यानी कि इससे पहले कोई मीडिया जो प्रैक्टिशनर्स हैं, जो काम करते हैं, मीडिया वर्कर्स हैं, उनके हवाले से तो पहले से कवानीन मौजूद थे ही, सोशल मीडिया के हवाले से भी इसके अंदर मौजूद है। लेकिन अगर एनी पर्सन, कोई भी शख्स जो है वो इसके ऊपर कोई उसकी जद में आता है तो उसके खिलाफ मुकदमात दर्ज हो सकेंगे। तो इस वजह से भी आप किसी के ऊपर भी जो आजादी इजहार की या सोचने की एक पाबंदी है वो एक खदशा जो है वो अपनी जगह पे मौजूद है। फिर इसकी जो वेग सी टर्मिनोलॉजीज हैं, यानी कि इसके अंदर जो नजरिया पाकिस्तान या कौमी सलामती या मजहब और इसके हवाले से जो एक मुबहम सी जो इसकी डेफिनेशन की गई है, वो डेफिनेशन जो है उसके वो बहुत एतराज उस पे है। यानी आप किसी को भी अंदर कर सकते हैं। अगर कोई ऐसी खबर है किसी बाइख्तियार के खिलाफ जो उसमें कि कौमी सलामती की बात होती है, तो या वो नहीं भी होती कौमी सलामती की, तो उसको बना दिया जाए और उसका इस्तेमाल कर लिया जाए। तो मेरे ख्याल है ये 3-4 चीजें हैं जो, और फिर एक क्रिमिनलाइज है, इसमें 3 साल कैद है, जो कि कहीं भी दुनिया में मेरा ख्याल है एक आधा मुल्क ही है जहां पे इस तरह की शिकें हैं, इस तरह की कवानीन है। 20 लाख जुर्माना है। तो बहुत सारी इसके अंदर शिकें हैं जिसके ऊपर बात होनी चाहिए। तो ये आज एहतजाज हुआ है PFUJ का और PFUJ ने आज इसके ऊपर जो है दोनों तंजीमों ने अपनी अपनी जगह पे इसके ऊपर एहतजाज किया और इसके ऊपर एहतजाज जो है वो जारी रखने का फैसला किया है। हुकूमत को भी ये कहा जा रहा है और हुकूमती जो इत्तेहादी है उनको भी कहा जा रहा है कि इस हवाले से अपना एक्शन लें। अच्छा आसमा शिराजी साहब, आपसे हम समझना चाहेंगे कि जब कोई भी जमात अपोजिशन में होती है तो वो सहाफ़ियों के साथ खड़ी हो जाती है, उनके हकूक़ की बात करती है। और जैसे तहरीक इंसाफ हुकूमत में यही पीका का काला कानून जब आने लगा था तो इसी हुकूमत ने मुखालफत की थी और बड़े बड़े जो है इस हवाले से दावे भी किए थे। लेकिन अब ये खुद हुकूमत में है और उन्होंने कानून मंजूर भी करवा लिया। तो ये हुकूमत में आने के बाद ये माइंड सेट चेंज क्यों हो जाता है? जी बिल्कुल, ये बड़ी एक बदकिस्मत सी बात है। आपको याद होगा 2016 के अंदर भी PMLN की गवर्नमेंट पीका कवानीन लेके आई थी और फिर उसके बाद उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जब आई तो उन्होंने एक बहुत ही खौफनाक ऑर्डिनेंस जो है वो जारी किया था इसी तरह का अथॉरिटी का, जिसको कि उसकी शिक को जो है वो जो 20 उसकी शिक थी वो अदालत ने स्ट्राइक डाउन कर दी थी, लेकिन और उसको खत्म भी कर दिया गया था। लेकिन उसके बाद अब PMLN की गवर्नमेंट आई है तो एक मरतबा फिर इसी तरह के कवानीन जो है वो उन्होंने इंट्रोड्यूस कराए। तो ये अगर देखा जाए, और आपने देखा कि वो पीका कवानीन जो थे वो फिर किस तरह से इस्तेमाल भी किए गए इमरान खान साहब की हुकूमत में। आज अगर ये देख के बनाए जाएंगे कवानीन के एक स्पेसिफिक पार्टी के लिए, स्पेसिफिक सिचुएशन के लिए हैं, तो कल को वही कवानीन उन्हीं पार्टियों के खिलाफ भी इस्तेमाल हो सकते हैं जो कि इस वक्त
ایوان اقتدار میں. جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں آپ کی ترجیحات اور ہوتی ہیں, آپ کو ووٹ کو عزت دے کے آپ کو دینا نظر نہیں آتی, آپ باقی جو تمام طاقت کے مراکز ہیں ان کا اختیار استعمال کرتے ہیں. لیکن جب آپ اپوزیشن میں ہوتے ہیں آپ ووٹ کو بھی عزت دیتے ہیں, آپ اس طرح آزادی رائے کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, آپ کو انسانی حقوق بھی یاد آ جاتے ہیں, آپ لاپتہ افراد کے کیمپس میں بھی پہنچ جاتے ہیں, ان کو بھی آپ تسلیاں دیتے ہیں. اور جب اقتدار میں آتے ہیں تو بالکل یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ بھول جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو دوہرا معیار ہے پاکستان کی سیاسی جماعتوں کا, یہ نظر آتا ہے, اور اس کو بالکل اس کے خلاف جو ہے وہ احتجاج ہونا چاہیے. کم از کم ان کو پکچر پیش ضرور کرنی چاہیے کہ جب آپ اقتدار میں آتے ہیں تو کس طرح کے اقدامات کرتے ہیں, اور جب آپ حزب اختلاف میں ہوتے ہیں تو آپ کس طرح کے نعرے بلند کرتے ہیں. اچھا, عصمت شیرازی صاحب, سینئر صحافی جو ہیں وہ انہوں نے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے اس قانون کے خلاف, اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت قانون اور دیگر کو جو ہے نوٹسز بھی جاری کیے ہیں. تو آپ سمجھتی ہیں جب تک اس کیس کا آگے ٹرائل ہو, آگے کیس چلے, تب تک اس پہ عمل درآمد روکا جائے؟ میرا نہیں خیال کہ اس کے اوپر جو عدالت ہے وہ کوئی عمل درآمد روکنے کے اوپر, مجھے نہیں لگتا کہ کوئی ایسی ابھی تک تو نہیں, کیا پتا وہ ایسا کچھ کر دے. مگر میری اطلاعات ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کچھ امینڈمنٹس جو ہے وہ پرپوز کرنا چاہتی ہے اس قانون کے تحت, اور وہ اس پوزیشن میں ہے کہ وہ حکومت کو فورس کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں, اور اس کے اوپر جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کنسلٹ بھی کرنا چاہتی ہے پاکستان کی تنظیموں کو. اور ہماری امید بھی اسی پہ ہے کہ یہ جو سو کال جمہوری جماعتیں ہیں یہ کم از کم ایکٹ کریں, یہ عمل کریں, یہ صرف نعرے نہ لگائے, بلکہ یہ جو متنازع شکیں یہ اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ بات کر کے بھی ہو سکتا تھا. یہ جو جتنی میڈیا تنظیمیں ہیں, میڈیا کے لوگ ہیں, ان کے ساتھ گفتگو کر کے بھی, ان کی کنسلٹیشن کے ساتھ بھی ہو سکتا تھا, اور اس کو کیا جانا چاہیے. فیک نیوز ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اس کو ڈیل کرنا چاہیے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ بلڈوز کریں چیزوں کو. کنسلٹیشن کے تحت اسٹیک ہولڈرز کی کنسلٹیشن کے ساتھ جو ہے اگر کوئی قانون بنے گا تو وہ ایکسیپٹیبل ہوگا اور فیک نیوز کا خاتمہ کرنے میں مدد ملے گی. مگر اس طرح اگر بائی فورس چیزوں کو آپ شامل کریں تو ایک اچھا قانون بھی جو ہے وہ خراب ہو جاتا ہے. تو یہ اس قانون کے اندر تو بہت سے نقائص ہیں. تو مجھے امید ہے کہ پی ایم ایل این اور پیپلز پارٹی مل کے اس قانون کو جو ہے, اور ایون پی ٹی آئی کو بھی چاہیے کہ وہ اس کے اندر شامل ہوں, اور ایک اچھی قانون سازی اس کے اوپر ہو جس میں کہ کنسلٹیشن میڈیا کی تنظیموں کی ہو, اور اس کے اندر تجاویز موجود ہے, تنظیمیں دینا چاہتی ہیں, کرنا چاہتی ہیں پیش, ان کو شامل کر کے اس کو جو ہے امینڈ کیا جائے. بس شیرازی صاحب, آخر میں بس آپ سے جاننا چاہیں گے, کیونکہ آپ نے جیسے آپ کے پاس اطلاعات ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کچھ امینڈمنٹ پرپوز کرنا چاہتی ہے اس میں, تو ان کے تو پیپلز پارٹی کے تو مختلف خدشات ہیں, حکومت وہ نہیں سن رہی, کینالز کے اوپر ایک اسٹانس ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا, حکومت اس سے پیچھے نہیں ہٹ رہی. تو یہ جو انہوں نے قانون بل منظور کروا دیا, جو قانون بن چکا ہے, تو اس میں وہ اسٹیپ ڈاؤن کرے گی حکومت, آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیے میرا خیال ہے کہ اگر وہ اس ایک متبادل قانون لے کے آتے ہیں اور کنسلٹیشن کے ساتھ لے کے آتے ہیں تو میڈیا ان کے ساتھ کھڑا ہوگا. آپ کی بات درست ہے کہ نالز کے ایشو کے اوپر بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنا شور مچایا, احتجاج کیا ہے, اور لیکن یہ جو قانون ہے اس کے اوپر میڈیا بالکل سامنے کھڑا ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کے اوپر عمل درآمد ہو. تو پریشر بلڈ اپ ہوگا تو حکومت کو پیچھے ہٹنا پڑے گا, اور باقی ایشوز کے اوپر بھی ان کو جو ہے وہ کنسلٹیشن جو ہے گورنمنٹ کو کرنی چاہیے. باقی ہر چیز جو ہے وہ قوم کے مفاد میں ہونی چاہیے, آئین کے تحت ہونی چاہیے. اور میرا خیال ہے کہ اس موقع کے اوپر اگر وہ آگے آئیں گے تو اپوزیشن کے ساتھ اور حکومت اور پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ میڈیا کھڑا ہوگا. صحیح. اچھا, بحیثیت میں ایک صحافی سے آپ سے جاننا چاہوں گا کہ ہمارے میڈیا مالکان, میڈیا اداروں کو اس وقت کیا رول ادا کرنا چاہیے اس دوران؟ صحافی جو ورکنگ جرنلسٹ ہیں وہ تو سراپا احتجاج ہیں, ہم دیکھتے ہیں وہ روڈوں پہ نظر آتے ہیں, تو ہمارے اداروں کو بھی کچھ اسٹیپ لینا ہوگا اس معاملے میں, آپ سمجھتی ہیں؟ میرا خیال ہے کہ اگر ایک کنسنسس بنے گا اور ایک پریشر بلڈ اپ ہوگا تو بالکل اس کے اوپر بات ہوگی اور ہونی چاہیے, اور مجھے امید ہے کہ اس کے اوپر آگے بڑھا جا سکتا ہے. یہ اب دیکھنا ہے کہ کس طرح سے جو صحافتی تنظیمیں ہیں اور مالکان ہیں وہ اس مسئلے کو لے کے آگے چلتے ہیں, کیونکہ یہ سب کی بقا کی بات ہے. ہم سب فیک نیوز کے شکار ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ میرے خلاف کس طرح سے پروپیگنڈا اور فیک نیوز جو ہے وہ چلتی رہی ہے, چلائی جاتی رہی ہے, مگر ہم اس کے باوجود ہم یہ سمجھتے ہیں کہ
اس کے اوپر ایسا ڈیفیمیشن کا قانون مضبوط کیا جانا چاہیے، اس کے اوپر جو ہے وہ اس کے اندر جو فائنز ہیں وہ رکھنے چاہیے، لیکن کرمنل سزا کہیں پہ بھی نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک تو ہے. یہ سب چیزیں ہیں، اور اس میں میرے خیال ہے صحافتی تنظیمیں اور مالکان کو ساتھ دینا پڑے گا، کیونکہ اس سب کی بقا کا معاملہ ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ اسما شیرازی صاحبہ، آپ نے پروگرام کے لیے وقت دیا. ناظرین، سینئر صحافی، سینئر تجزیہ نگار اسما شیرازی صاحبہ جی اواں ॻाल्हि ॿोल ॿुधी हुननि जो चवणु आहे त हिन जेको हीउ कानून कारो कानून हुकूमत आंदो आहे जंहिंखे सहाफ़िन मीडिया जे लाइ मार्शला बि करार ॾिनो आहे, इन जे हवाले सां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कुझु अमेंडमेंट्स प्रपोज़ करणु चाहे थी ऐं कुझु ई वक़्त में हू शायदि प्रपोज़ बि कनि. इन हवाले सां इन कानून खे बहितर करण जे हवाले सां सहाफ़ती तंज़ीमुनि वटि बि तजवीज़ूं आहिनि, उहे बि पंहिंजूं तजवीज़ूं पेश करणु चाहिनि था. पर हुकूमत इन सहाफ़ियुनि जूं तजवीज़ूं ऐं उन्हनि जा मुतालबा ॿुधण में जेको आहे संजीदा इन वक़्तु नज़र न पई अचे. हिकु पासे सहाफ़ियुनि जी बुख हड़ताल बि जारी आहे. असां ॾिठो त गुज़िरियल ॾींहुं सेमिनार इस्लामाबाद में थियो, जंहिंमें सहाफ़ियुनि तक़रीरूं बि कयूं ऐं पंहिंजो मौक़िफ़ बि साम्हूं रखियो, जंहिंमें अपोज़िशन बि शिरकत कई. अलमराज नासिर अब्बास, मौलाना फज़लुर रहमान, महमूद ख़ान अचकज़ई, उन्हनि पंहिंजो मौक़िफ़ बि उते हुकूमत जे साम्हूं रखियो ऐं इन बिल खे जेको आहे उहो रद्द कयो आहे. असीं वठूं था मुख़्तसिर ब्रेक खां पोइ पाण ॿीहर हाज़िर थियूं था.